वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे ओवरऑल जो सिक्योरिटी सिचुएशन है, जिसमें हम कह सकते हैं कि पिछले दिनों में हमने शिद्दत आते देखी है। एक तरफ तो खैबर पख्तूनख्वा के जो अजला हैं जो किसी ज़माने में जिनको हम फाटा के नाम से जानते थे, अब उनको ज़म कर दिया गया खैबर पख्तूनख्वा में। वहाँ बाजौड़ में पिछले दिनों में काफ़ी सिचुएशन जो है वो टेंस रही है। एक ऑपरेशन वहाँ लॉन्च किया गया था, जिसके बाद लोगों की तरफ से बहुत प्रेशर आया, दबाव आया कि वो वहाँ मिलिट्री ऑपरेशन नहीं चाहते। फिर हमें बताया गया कि गुफ्तगू हुई आपस में, एक जिरगा बैठा, उसने टीटीपी में से भी गुफ्तगू की, मगर वो मुज़ाकरात जो थे वो बहुत कामयाब नहीं रहे। तो उसके बाद अब आज सुबह से ये इत्ला आई है कि 27 ऐसे इलाके हैं बाजौड़ की जो तहसील मोहम्मद है जहां टारगेटेड ऑपरेशन जो है वो एक्सपेक्टेड है, और 3 रोज़ के लिए हमें बताया जा रहा है कि वहाँ कर्फ्यू भी नाफिज कर दिया गया है। ज़िलई इंतज़ामिया के मुताबिक बाजौड़ में सुबह 11 बजे से लेकर रात 12 बजे तक ये जो कर्फ्यू है ये रहेगा। इसके साथ साथ ये इतलात भी आ रही हैं कि लोगों ने वहाँ से नकल मकानी जो है वो शुरू कर दी है। ज़िलई इंतज़ामिया जो है वो उनकी मदद करने की कोशिश कर रही है। शिकायत ये भी आ रही हैं कि उनके काफ़ी जो है मदद काफ़ी नहीं की गई, फैसिलिटीज़ जो है वो उस तरह मुहैया नहीं की गई जिस तरह वो एक्सपेक्ट कर रहे थे। पर बट द ऑपरेशन नाउ सीम्स इनएविटेबल, जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं। बट अब भी ये कहना ज़रूरी है कि जो ये जिरगा बैठा था, जिसके सरबरा जो थे वो साहिबजादा हारून रशीद साहब थे, वो जब ये गुफ्तगू जारी भी थी पिछले दिनों में, तब भी वो सहाफ़ियों से बात करते रहे। तो उन्होंने ये भी बताया है कि ये जिरगा जो है ये अब भी काम करता रहेगा, और जो वहाँ की इंतज़ामिया है, मिलिट्री, और इसके साथ साथ जो टीटीपी है, उन सब ने ये यकीन दहानी की है कि वो कोशिश ये करेंगे कि जो आम लोग हैं उनकी इमलाक पे या उनकी जान जो है वो ख़तरे में ना डाली जाए, उनका ज़्यादा नुकसान ना हो। अब जो ये आगे कुछ एक सिचुएशन ऐसी रहेगी तसादुम की, ये अब हमें देखना पड़ेगा कि ये कैसा ऑपरेशन होता है, और उसके बाद जो लोगों की शिकायत हैं या उनको के जो खदशात हैं, जिरगा उसको कितना एड्रेस करता रहा है। दूसरी तरफ बलूचिस्तान का भी जिक्र करेंगे। वहाँ भी पिछले दिनों में हम कह सकते हैं कि सूरत हाल कोई बहुत अच्छी नहीं रही। ये इत्ला आई कि जो बलूचिस्तान पाकिस्तान रेलवे की ट्रेन बलूचिस्तान आती जाती है, उस पर भी हमला हुआ, और उस हमले के बाद इंतज़ामिया ने ये फ़ैसला किया कि ये जो ट्रेन सर्विसेज हैं 4 दिनों के लिए इन्हें भी मुअत्तल कर दिया जाएगा। खदशात गालिबन ये हैं कि 14 अगस्त से पहले जो मिलिटेंट्स हैं कोई वो बहुत बड़ा हमला ना करें। पिछले दिनों में भी जैसे हम जानते हैं कि जाफ़र एक्सप्रेस पर हमला हुआ था, और उसके बाद हॉस्टेजेस भी लिए गए थे। एक आध दिन वो ऑपरेशन जारी रहा, और काफ़ी एक सिचुएशन हमने देखी मुल्क में जो अच्छी नहीं थी। इसके साथ साथ ये भी इत्ला आई है कि एक ब्यूरोक्रेट जो ज़ियारत में पोस्टेड थे, उनको और उनके बेटे को भी किडनैप कर लिया गया है। तो सूरत हाल वहाँ भी कुछ ठीक नहीं है। इन इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज मौजूद हैं ताहिर खान साहब, माहिर हैं पाक अफ़गान अमूर के, सिक्योरिटी इश्यूज़ पे भी नज़र रखते हैं। और हमें ज्वाइन किया अब्दुल बासित खान साहब ने, ये भी माहिर हैं सिक्योरिटी अमूर के, सिंगापुर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत गहरी नज़र रखते हैं ये काउंटर टेररिज्म और मिलिटेंसी के इश्यूज़ पे। वेलकम टू द शो, वेलकम टू द शो जेंटलमैन। ताहिर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। बाजौड़ में मुज़ाकरात नाकाम रहे, क्या हुआ, कुछ तफसील हमसे शेयर करें, और फिर बताएं कि क्योंकि आज बहुत सोशल मीडिया पे ख़ास तौर पे इतलात आई कि लोग बहुत बड़े नंबर में उन्होंने नकल मकानी की है और परेशान भी हैं। पहले जाते हैं कि हुआ क्या। इस दौरान तकरीबन जो 8 दिन जरगा जारी रहा, और मेरी बात होती थी जो जरगा के कुछ मेंबरान हैं उनसे, तो टीटीपी का उनके मुतालबात थे जो रियासत के लिए बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं थे। मसलन उन्होंने एक ये मुतालबा किया था कि तमाम जो आपने अभी कहा ना, साबिका फाटा और मलाकन व इस्लामी शरीयत नाफिज करें,
اور پھر ریورس بھی کر دیں، وہ تو کہتے ہیں فاٹا کے جو ریفارمز ہوئے ہیں، امر بالمعروف و نہی عن المنکر جو افغانستان میں ایک ہے، اسی طرح ایک ڈپارٹمنٹ ہو، بلکہ انہوں نے کچھ اور ڈیمانڈز کی ہے کہ یہ علماء بیٹھ جائیں اور ایک بحث ہو کہ غلطی پہ کون ہے، اور جو غلطیاں ہوئی ہیں وہ معافی مانگیں۔ اسٹیٹ کا ان سے یہی مطالبہ تھا کہ آپ سرنڈر کریں، اور یہ سرکاری لوگوں کا خیال ہے کہ ان کے ساتھ افغانز بھی تھے اور دیگر ازبک کا میں نے سنا ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہوئے، ان کو انہوں نے سیف پیسج کا کہا تھا کہ تورخم کے راہ سے ہم اس کو افغان گورنمنٹ کے حوالے کر دیں گے۔ ریاست نے یہ کہا، ریاست نے کہا اور آپ سرنڈر کریں۔ اس دوران ہوا یوں، آپریشن تو شروع ہوا تھا پھر رک گیا کہ سیکیورٹی فورسز نے اپنی پوزیشن سٹرینتھن کر دی تھی کیونکہ مزید ڈپلائمنٹ چلی گئی تھی اس دوران، یہ جو مذاکرات ہو رہے تھے، جو مذاکرات اس دوران، اور بارڈر پہ جو کچھ ایریا تھوڑے سے وہ باڑ آگے پیچھے ہو گیا تھا اس کو بھی کر، تو تھوڑا سا انہوں نے پوزیشن بھی اسٹرانگ کر لی۔ کچھ یہ بھی خیال ہے کہ شاید ٹی ٹی پی نے بھی اس دوران اپنے لوگ آگے، کیونکہ ٹی ٹی پی کی حکمت عملی رہی کہ موسم گرما میں آپ تشکیلات زیادہ کریں، آپ وہاں پہنچے، جگہ بھی جا سکتے ہیں جہاں آپ وہاں رہ سکتے ہیں، تو یہ والی صورتحال وہاں بنی۔ اور آپریشن میرے خیال میں ابھی خبریں آ رہی تھی کہ کچھ نہ کچھ آج انہوں نے ان کو شیل کیا ہے، ان کو ہٹ کیا ہے، ان کے پوزیشنز کو۔ بہرحال اب ایک پیچیدہ یہ جو لڑائی ہوگی تو یہ تھوڑی سی پیچیدہ ہوگی، اور آپ نے یہ جو آخری بالکل آپ نے درست کہا کہ بیانات تو آتے ہیں سوشل میڈیا پہ، آپ جائیں تو ڈی سی صاحب وہاں پر پریزائڈ کرتے ہیں میٹنگز کو، لیکن اس طرح انتظامات نہیں ہوئے تھے جو کہ یہ والی صورتحال ایکسپیکٹڈ تھی۔ وہ لوگوں نے حالانکہ جب جرگہ ناکام ہوا، کچھ لوگ تو پہلے چلے گئے تھے، کچھ نہ کچھ لوگ تو میرے خیال میں نقل مکانی کر رہے تھے، لیکن جب جرگے کی، کیونکہ اس جرگے میں لوگوں کی انٹرسٹ تھی سوشل میڈیا پہ ہر وقت اور آپ کے پروگرام وغیرہ، تو لوگ پھر خود بخود نکلنا شروع ہو گئے تھے، تو وہاں پر آج موبائل کا بھی بڑا مسئلہ تھا۔ آج بھی میں نے کوشش کی آپ کے پروگرام سے پہلے کہ شاید کوئی تازہ معلومات لے لوں، لیکن اس کی وجہ سے نہیں ہو سکا۔ تو صورتحال وہاں پر ٹینس ہے تو محدود علاقہ، چھوٹا سا علاقہ ہے، یعنی 2 تحصیل سمجھ لیجئے، اور کوٹے معمون کہتے ہیں چھوٹا، اور بڑا معمون لوئی معمون کہتے ہیں، یہ افغانستان کے بالکل قریب ہیں، لیکن اس کا اثر پورے باجوڑ پہ ہوتا ہے کیونکہ سوشل میڈیا ہے، پھر میڈیا جس طرح ابھی ڈیبیٹ کر کے تو کوئی نہ کوئی سنے گا، تو لہٰذا معاملہ وہاں تھوڑا پیچیدہ ہے۔ باسط صاحب، آپ نے طاہر صاحب کی بات سنی، آبویسلی اگر آپ اس پہ کچھ کامنٹ کرنا چاہتے ہو یو موسٹ ویلکم، بٹ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی جو اس وقت ہم بلوچستان میں بھی سر دیکھ رہے ہیں، پہلے جیسے میں نے کہا کہ وہاں 14 اگست کو لے کر میرے خیال میں کافی ہم کہہ سکتے ہیں حکومت میں بے چینی بھی پائی جاتی ہے، خدشات بھی ہیں، اور پھر واقعات بھی ہم نے ہوتے دیکھے، جیسے زیارت کا واقعہ ہے، اور پھر آبویسلی جو ٹرین پہ حملہ ہوا ہے۔ میں آتا ہوں اس کے جواب کی طرف۔ میرا صرف اتنا ہی کمنٹ ہوگا جو طاہر صاحب نے بات کی کہ یہ نا اب ہر سال ہم ایک دیکھ رہے ہیں کہ ایک بڑی تشکیل آ جاتی ہے اور پھر اس کو یا تو مذاکرات کے ذریعے یا اس کو پھر جو ہے وہ ملٹری ایک ایکشن یا چھوٹا آپریشن جو بھی کہیں وہ کر کے ان کو نکالا جاتا ہے، اور وہی پوری جو گردان ہے کہ افغانستان سے آئے، اس میں افغان بھی تھے، کچھ اور فارنر بھی تھے، اور ان کو وہ بھی اس کے اندر شامل ہے، اور پھر وہی ساری جو بھی ایلیگیشنز ہیں، کاؤنٹر ایلیگیشنز ہیں، وہ ریپیٹ ہوتی ہیں۔ پچھلے سال ہم نے دیکھا تھا، یا اس سے پچھلے سال، اب مجھے مائی میموری از ناٹ سرونگ می ویل، کہ چترال میں ایک بہت بڑی تشکیل آ گئی تھی، وہ آ کے ایک پہاڑ پہ بیٹھ گئے تھے، پھر ادھر بہت لڑائی بھی ہوئی اور ان کو نکالا گیا، اور اب یہ سچویشن ہم باجوڑ میں دیکھ رہے ہیں۔ تو جب تک وہ ریوالونگ ڈور ہم بند نہیں کرتے، جتنی آسانی سے لوگ آ جاتے ہیں پھر نکل بھی جاتے ہیں، اس کو جب تک نہیں دیکھیں گے، اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ اس سے ہمیں کنفرنٹ ہوتے رہیں گے۔ اب میں بلوچستان کی طرف آؤں تو واقعات تو تواتر کے ساتھ ہو رہے ہیں، لیکن یہ جو ڈراسٹک میئرز لیے گئے ہیں، یہ آئی تھنک یہ لیے گئے ہیں اس چیز کو دیکھ کے کہ اگر آپ پچھلے سال اگست کے واقعات کو دیکھیں تو 14 اگست پہ تو ہوئے ہی تھے، لیکن اس سے بڑھ کے واقعات ہوئے تھے 18 اگست کو، جو نواب اکبر خان بگٹی کی ڈیتھ اینیورسری تھی، اس پہ پھر وہ انہوں نے جو لنکنگ برج تھا سر وہ 27 اگست 27 اگست، ہاں جی، تو وہ بہت تواتر کے ساتھ بہت بڑے واقعات ہو گئے تھے، یعنی اتنا بڑا ایک اٹیک کوارڈینیٹڈ چل رہا تھا کہ آلموسٹ 10 اضلاع یا اس سے زیادہ میں تھا، اور مین ہائی ویز آکوپائی ہو گئے تھے۔ تو اس بار میرا خیال ہے وہ پری ایمپٹ اس طرح کر رہے ہیں کہ
ट्रेन सर्विसेज को भी सस्पेंड कर दें और फिर जो इंटरनेट की बंद है उससे फिर कम्युनिकेशन डिसरप्ट हो जाती है। तो अब इसको क्रिटिसाइज तो हम कर सकते हैं कि ये फिर नॉर्मल लाइफ को सस्पेंड करके अगर इस तरह की सिक्योरिटी देनी है तो व्हेन यू सस्पेंड द नॉर्मल लाइफ तो इन अ वे आप जो इंसर्जेंट है या जो टेररिस्ट है उसके नैरेटिव को इन अ वे आप एंडोर्स कर रहे हैं। बट अगर हम दूसरी तरफ से इसको देखें तो जब आपकी चॉइसेस आर बिटवीन बैड एंड वर्स तो यू चूज अ बैड सिचुएशन ओवर अ वर्स सिचुएशन कि या तो आप अपनी रिट को इरोड होते हुए देखें और ज्यादा इधर जो है वो डेड बॉडीज होंगी और ज्यादा यहाँ पे जो है डिसरप्शन होगी, या आप एक लिमिटेड टाइम के लिए सस्पेंड कर दें और उस पीरियड को गुजारने की कोशिश करें। क्योंकि जब एक जो इंसर्जेंट या टेररिस्ट है वो टेरेन को एज अ फोर्स मल्टीप्लायर यूज कर रहा हो और आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज टेरेन बन जाए, स्पेशली जब सॉफ्ट टारगेट्स जो है उनको इंसर्जेंट हिट कर रहा हो, तो इतने बड़े इलाके में इतनी ज्यादा टारगेट हार्डनिंग आप कर नहीं सकते। बट आई डू सी अ लॉट ऑफ मेरिट इन अ पॉइंट कि जब तक हम अपनी जो हमारी टेम्पलेट है, जो हमारी सिक्योरिटी की फ्रेमवर्क है और उसकी जो सिक्योरिटाइज्ड और ओवर एम्फसाइज्ड मिलिटराइज्ड उसका जो थ्रस्ट है उसको अब जब तक हम रिविजिट नहीं करते तो इसको हम बेहतर नहीं कर सकेंगे। यहाँ पे ट्रेंड्स चेंज हो गए हैं, ग्रुप्स इवॉल्व हो गए हैं, डायनामिक्स ग्राउंड पे काफी ज्यादा इवॉल्व हो गई हैं। तो अब इस सिक्योरिटी पैराडाइम को अर्जेंटली और सीरियसली रिविजिट करने की जरूरत है। और जो स्ट्रक्चरल इश्यूज है बाकी लॉ एनफोर्समेंट की, जब तक उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग, उनका मैंडेट, उनकी ट्रेनिंग, उनके रिसोर्सेज, उनका इक्विपमेंट उन्हें नहीं दिया जाता और सिर्फ हम मिलिट्री पे रिलाई करेंगे तो इस तरह की सिचुएशन से हम बार बार देखेंगे। या हमने पिछले साल भी देखा था बलूचिस्तान में हुआ, हमने पिछले साल भी देखा था कि ये पहले चित्राल में हुआ, अब बाजोड़ में हो रहा है। तो ये फिर रिकरिंग वायलेंस और काउंटर वायलेंस के ये विशियस साइकिल्स चलते रहेंगे। जी नाज़ा पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम ताहिर साहब से और बासित साहब से गुफ्तगू जारी रखेंगे।